हुजूर का जख्मी होना, 70 सहाबा की शहादत, ये तो अल्लाह ने उन सहाबा की तकदीर में लिखा था, लेकिन सहाबा की शहादत की वजह क्या बना, थोड़ा सा गौर करें, तवज्जो रखिए, ईमान वालों अपने दिलों में हाथ रख करके सोचो, अमीर हमजा की दर्दनाक शहादत, शहादत का हाल यह है कि सीना भी चीरा गया, कलेजा चबा करके थूका गया। अमीर हमजा और दीगर शोहदा के होठों को, उंगलियों को, कानों को, होठों को काट कर उसके कंगन बनाए गए, कंगन बनाकर औरतों ने हाथ में पहना, उसके पाजेब बनाए गए, पाजेब बना के पैर में पहना, उसका हार बनाया गया, किसका, सोने चांदी हीरे जवाहरात के जेवर पहनने वाले क़यामत तक पहनेंगे। लेकिन उन 70 सहाबा के खुसूस अमीर हमजा के आज़ा को काट कर साहब सुबुल हुदा लिखते हैं कि कंगन बनाए गए, पैर के पाजेब बनाए गए, गले के हार बनाए गए, और मक्कतुल मुकर्रमा में इसी हालत में वो औरतें दाखिल हुई खुशी खुशी कि हमने बद्र के मकतूलों का बदला ले लिया है। ये दर्दनाक तारीख है, इस पर बहुत लंबी गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन सिर्फ आपसे इतना पूछता हूं कि 70 सहाबा की शहादत की वजह क्या बनी, एक वजह, सिर्फ एक वजह, 50 सहाबा को हुजूर ने फरमाया, ध्यान है आपका, दिल का दर्द पेश कर, अगर अपनी कौम के मकतूलों से मोहब्बत है, अपनी कौम के यतीम होने वाले बच्चों से प्यार है, अपनी कौम की बेवा होने वाली औरतों से प्यार है, तो एक तज्जिया, कोई मैंने नई बात नहीं की, शोदाए ओहद और जंग ओहद बार बार सुनते रहते हैं, लेकिन नतीजा कुछ आज निकालना है। सूरत के जियाने सुन्नी मुसलमानों, मेरी कौम के जवानों, इश्क रसूल में जान देने की बातें करने वालों, उम्मत के हवाले से दर्द भरी गुफ्तगू करने वालों, होटलों पर, कहवा खाने पर, चाय खाने पर, नुक्कड़ों पर बैठकर कौम के मसाइल पर गर्मा गर्म बहस करने वालों, व्हाट्सएप पर शहीदों की तस्वीरें शेयर करने वालों, व्हाट्सएप पर बेवा औरतों के आंसुओं को शेयर करने वालों, नन्हे नन्हे यतीम मासूम बच्चों की तस्वीरों को शेयर करके लोगों से रहम और करम की भीख मांगने वालों, तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, मुसलमानों की कत्ल और लाशों का जिम्मेदार कौन है? 50 सहाबा को अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इस पहाड़ से हटना मत, हुक्म रसूल मत हटना। 70 सहाबा ने हुजूर के इस फरमान पर बज़ाहिर अमल नहीं किया। मैं उसको गुनाह कहने की जुर्रत नहीं करता, नाफरमानी कहने की जुर्रत नहीं करता, बस इतना कहूंगा कि उनसे 70 सहाबा से खतए इज्तिहादी हुई, लफ्ज़िश हुई, इज्तिहादी लफ्ज़िश, हुक्म को समझने में, उस पर अमल करने के हवाले से उनसे भूल हो गई। वो गुनहगार नहीं, वो मुजरिम नहीं, इसलिए कि वो महफूज लोग, उनसे खत इज्तिहादी हुई, किस पर? एक फरमाने रसूल पर अमल करने में। 70 सहाबा से अगर खत इज्तिहादी होती है तो अमीर हमजा जैसे का कत्ल होता है, मुसअब इब्न उमैर जैसे का कत्ल होता है, अब्दुल्ला इब्न जहश जैसे का कत्ल होता है। सुन्नी मुसलमानों, मेरी कौम के जवानों, पहाड़ पे खड़े रहने के हुक्म पर अमल करने में एक मर्तबा खत इज्तिहादी हो तो इतने सहाबा की शहादत होती है। आज तो खत इज्तिहादी नहीं, पूरी उम्मत मुस्लिमा पाप और गुनाहों में डूब गई। अगर हुजूर के फरमान पे अमल करने में सहाबा जैसी मखलूक से खत इज्तिहादी हो तो इतने जनाजे देखे जाते, इतने बच्चे यतीम होते, इतनी औरतें बेवा होती है। गोया के मुसलमानों को कुरान और हदीस से ये पैगाम मिल रहा है, अगर मेरे महबूब के एक फरमान के खिलाफ वर्जी करोगे तो हम इतने जनाजे दिखाएंगे, इतने दम दिखाएंगे, इतनों को यतीम करेंगे, इतनों को बेवा करेंगे। एक इज्तिहादी पर इतने दम के पहाड़ हमारे सर पे तोड़े जाएंगे। आज अपने दिलों पे हाथ रख करके सोचो, हम पहाड़ से नीचे नहीं उतर रहे हैं, हम
خراب ہے، لڑکیوں پہ بدنظری ہو رہی ہے، بستروں پہ لیٹ کر زنا کے مناظر دیکھے جا رہے ہیں، گندی فلمیں آج مسلمان جوانوں کی سوچ و فکر پر گالی آ چکی ہے، جھوٹ کی بد چگلی، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا آج مسلمانوں کی پہچان بن چکا ہے۔ مجھے بتاؤ ایک اشتہادی اور اصلی مخلوق میں ہو جائے تو اتنے تنازع ہوتے ہیں، یہاں تو سب جرائم میں ڈوبے ہیں، یہاں تو سب گناہوں میں ڈوبے ہیں۔ مجھے بتاؤ مسلمانوں کے قتل کا اصل ذمہ دار کون ہے؟ وہ لوگ جن کی تلواریں مسلمانوں کی گردن پر ہے، یا وہ مسلمان جو 24 گھنٹے میں اکثر وقت رسول اللہ کی نافرمانی میں گزارتے ہیں؟ محبت ہے نا، محبت ہے شہید ہونے والوں سے، تو داڑیاں مڈا کے کٹر میں پھینک کر کیوں کسی کی شہادت کے ذمہ دار تم بن رہے ہیں؟ اگر مسلمان حضور کی نافرمانی کرنا چھوڑ دے، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ غموں کے دن بہت جلدی خوشیوں میں تبدیل ہو جائے گا۔ ہم صرف نعروں سے حالات بدلنا چاہتے ہیں، ہم صرف باتوں سے حالات بدلنا چاہتے ہیں۔ تقریریں صرف حالات نہیں بدل سکتی جب تک کہ مسلمان کردار اور عمل کے میدان میں قدم نہ رکھے۔ اتنی عظیم مخلوق سے اجتہادی خطا ہوئی، اتنا بڑا نقصان، اس سے بڑا بھی کوئی نقصان ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام زخمی ہو گئے۔ حضور کی زخموں کی داستان بیان کرنے میں میرے اندر ہمت نہیں ہے، لیکن صرف آپ کو اشارہ دیتا ہوں ایک خطا اجتہادی پر کیا انجام دیکھا گیا۔ حضور کا خون بہ رہا تھا، مولا کائنات شیر خدا علی مرتضیٰ نے جب رسول اللہ کا خون بہتے ہوئے دیکھا، اس میدان میں پانی بھر کے لانے کے لیے صحابہ کے پاس برتن بھی نہیں تھا۔ صحابہ کے پاس کتنی مصیبت سے دین پہنچایا گیا ہے۔ آج میرا جوان جب نرم گدوں پہ لیٹ کر کے ننگی فلمیں دیکھتا ہوگا تو ان شہیدوں کی قبروں میں ان کے دلوں پہ کیا گزرتی ہوگی۔ اذان کے وقت میں جب تمہارے گھروں میں ٹی وی چالو رہتا ہوگا تو جن کے کلیجے دین کے لیے چبائے گئے ان کے دلوں پہ کیا گزرتی ہوگی۔ رات کے 2-3 بجے گلیوں میں چھپ کر، درختوں کے پیچھے چھپ کر، آٹو رکشہ میں چھپ کر کے جب تم فون پر کسی لڑکی کو زنا کے لیے آمادہ کرتے ہوں گے تو جن کے ہاتھ پیر آنکھ ناک اور ہونٹ کاٹ کاٹ کے لوگوں نے عورتوں نے پازیب بنائے تھے، ان شہیدوں کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی کہ اسی دن کے لیے ہم نے جام شہادت نوش کیا تھا، اسی دن کے لیے ہمارے بچے یتیم ہوئے تھے، اسی دن کے لیے ہماری عورتیں بیوہ ہوئی تھی۔ کہاں ہیں ہم؟ مسلمانوں کو احساس شہادت ہے ان کا جن کو گھاس میں لپیٹ کر قبروں میں ڈالا گیا، جن کو دفن ہونے کے لیے کفن بھی نصیب نہ ہوا، جن کو دفن ہونے کے لیے قبریں بھی ایک قبر میں 2-3 صحابہ کو رکھا گیا۔ یہ صورتحال تھی، بھول گئے یہ سب، اور اب صرف نفسانیت، صرف نفسانیت، شراب، زنا، جوا، لڑائی جھگڑا، جہالت، یہی سب کچھ، مسجدوں کی ویرانی، یہی سب کچھ۔ باتوں میں تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی مسلمان ولی سے کم نہیں ہے، کردار دیکھو تو فجر میں سوتا پڑا، نبی کے نام پہ جان دیں گے مولانا لیکن داڑھی نہیں رکھ سکتے۔ لفظی کہاں کر رہے ہو؟ جس کی نگاہوں سے خدا کی ذات نہ چھپی اس کی نگاہوں سے ہمارے دل کے جذبات چھپیں گے۔ سوچو، غور کرو، ہم کہاں ہیں؟